सोने से पहले वुजू करता है, तुम में का कोई सोने से पहले वुजू करता है यानी बावुजू सोता है, तो नींद की हालत में उसकी रूह उसके जिस्म से निकाली जाती है और निकाली जाने के बाद उसकी रूह को अर्श की सैर कराया जाता है। यानी बावुजू सोने वाला कहां जाता है रोजाना? आसमानों पे, अर्श पे। बोलो, अगर आप जिस्म से जाना चाहें, पहले तो जिस्म से जाने के लिए पहला जरिया क्या है? पैर है। बोलो, पैर से दुलिया जाने के लिए कितना टाइम लगेगा? नासिक और मुंबई जाने के लिए कितना टाइम लगेगा, है ना? फिर चले पैर से, अब ये तरक्की का दौर है तो आप कारों से जाते तो भी टाइम लगेगा, लेकिन वुजू से सोया, इधर आंख बंद हुई, पलक के झपकते आपकी रूह कहां पहुंची? आसमानों से गुजरते हुए अर्श पर। और फिर हदीस में यह भी आया है, वो अर्श पर हालते सजदा में होती है। इससे बावुजू सोने की फजीलत भी पता चली। मेरी गुजारिश है कि रोजाना सोने से पहले वुजू कर लिया करो और बावुजू सोया करो। कितनी बरकत की बात है। हजरत सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं और सरकार नूरी मियां रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया कि अगर कोई मुसलमान बेवुजू सोता है तो उसकी रूह जब निकलती है तो फरिश्ते कहते हैं इसको वापस करो, ये वुजू से नहीं है, यानी अर्श पर आज उसकी रूह नहीं जाएगी क्योंकि वो बेवुजू सोया है, यानी बावुजू सोने वाला। अब यहां अगर लोग कहते हैं नबी को मेराज रूहानी हुई, तो मैं कहता हूं कि यार ये कौन सी बड़ी बात हो गई? नबी के गुलामों की रूह रोजाना अर्श पर जाती है बावुजू रहने की बरकत से, तो अगर नबी चले गए तो फिर कौन सी बड़ी बात है? तो आका की रूहानी मेराज नहीं हुई, हुजूर तो जिस्म के साथ तशरीफ ले गए। हुजूर अलैहिस्सलाम तो जिस्म के साथ तशरीफ ले गए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, बावुजू सोने की बरकत देखें। और बल्कि बावुजू सोने की बात आई है तो सुनिए, जो बावुजू सोया और उसी रात उसका इंतकाल हो गया तो अल्लाह ताला उसको शहादत का मर्तबा अता फरमाएगा। और फिर एक और बड़ी बात बावुजू सोने की यह है कि जो बावुजू सोएगा तो जब तक सोता रहेगा उस वक्त तक के वो फरिश्ते उसकी नेकियां मुसलसल लिखते रहेंगे, उसका एक एक लम्हा इबादत में शुमार किया जाएगा। तो जो बावुजू सोता है, तवज्जो फरमाए, बावुजू सोया तो उसकी रूह आसमानों की सैर करती है, अर्श की सैर करती है, अर्श इलाही के नीचे सजदा करती है। ये बावुजू सोने वाले की बरकत है। इधर सोया, रूह उधर पहुंच गई और उसके बाद जैसे बीवी ने कहा उठो उठो उठो, बच्चा गिर गया, उठा, जमीन पे रूह आ गई। सरकार को इसकी इत्तला हुई, खबर हुई, तो आका अलैहिस्सलाम ने सहाबा को बिठाया, का इतना बड़ा पूरा अरब जब एक शहर मदीना पे आके टूट पड़ेगा। अब मदीना शरीफ उस वक्त तो कितना बड़ा था, जो मस्जिद नबवी शरीफ देखते हो आप, पूरा जो अहाता है, जो जालियां लगी हुई बड़ी वाली, इतना बड़ा शहर मदीना था, मदीना मुनव्वरा। इतने बड़े शहर पर अगर पूरा अरब आकर टूट पड़े क्या होगा? तो आका अलैहिस्सलाम ने सहाबा से मशवरा किया, कैसे उनका मुकाबला करोगे? तो हजरत सलमान फारसी, उन्होंने मशवरा दिया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे ईरान में जब ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए कि दुश्मन ताकतवर हो और हम मुकाबला न कर सकें तो हम लोग खंदक खोदते हैं ताकि जब वो दुश्मन हमारे पास आ ना सके, वो पलट के चला जाएगा। तो मशवरा दिया खंदक खोदने का, उसी जंग को जंगे खंदक कहते हैं। ठीक, इतना तो आपने सुना होगा। ये हुजूर की सीरत पढ़ो, अल्लाह के रसूल की जिंदगी पढ़ो, उनकी खूबसूरत जिंदगी से बेहतर किसी की खूबसूरत जिंदगी है ही नहीं। और तुम्हें हमें एहसास होगा कि हुजूर ने कितनी मेहनत की इस दिन के लिए। अल्लाह अकबर। फिर सरकार ने हम खंदक खोदेंगे, तीनों तरफ से पहाड़ है मदीने मुनव्वरा में, तीनों तरफ से पहाड़ियां हैं, जिस तरफ से पहाड़ नहीं था उधर खंदक खोदा। अभी भी वो खंदक का हिस्सा मदीना शरीफ, अल्लाह आपको ले जाए, हम सबको बार बार ले जाए इंशाअल्लाह, वो जगह आप देखेंगे। अभी भी हालांकि कोई आसार नहीं है, लेकिन वो बताएंगे आपको कि ये जंगे खंदक का इलाका है, वहां पर मस्जिदें भी है। तो आपको ये भी हैरत होगी सुन के, आका अलैहिस्सलाम ने सबको मोज मोज कर नाप नाप कर जगह दी कि तुम इतनी जगह खोदो, तुम इतनी खोदो। और ये भी आपको हैरत होगी, हुजूर अलैहिस्सलाम की कभी आदत नहीं थी कि जाओ जाओ तुम मेहनत करो मैं बैठता हूं, ऐसा नहीं था। हुजूर अलैहिस्सलाम ने सहाबे किराम को जितनी जगह दी खंदक खोदने के लिए, उससे डबल जगह अपने लिए ली। गौर फरमाए मुसलमानों, अपने नबी ने इस दीन के लिए खंदक भी खोदा है। आप में का कोई है कि जिसने दीन के लिए छोटा सा गड़ा भी खोदा हो? इतनी बड़ी हस्ती जिसकी रजा अल्लाह चाहे, हुजूर ने खंदक खोदा है। और खंदक कैसे खोदा है पता है? खा पी कर नहीं, भूखे पेट। और उसका बैकग्राउंड ये है, पस मंजर ये है, हुजूर खंदक खोद
صحابہ سب اپنے اپنے کام میں لگے, خندق کھودتے کھودتے. اب کئی دن ہو گئے, گھر میں چولہے نہیں جلنے, کچھ پک نہیں رہا ہے. اللہ کی آزمائش, امتحان, سب لگے ہوئے کام میں, عورتیں بھی لگی ہوئے کام میں. ایسے میں ایک صحابی سے برداشت نہیں ہوتا, ایک صحابی سے برداشت نہیں ہوتا. وہ آتے ہیں, منہ سے کچھ نہیں کہتے, اپنا کرتا اٹھاتے ہیں اور اپنا پیٹ حضور کو دکھاتے ہیں. کیا منظر تھا؟ وہ صحابی کے پیٹ پر ایک پتھر بندھا ہوا تھا. اس صحابی کے پیٹ پر ایک پتھر بندھا ہوا تھا. یعنی وہ بتا رہے, آقا اتنی بھوک لگی ہے کہ کمر اب اپنی جگہ نہیں ٹکتی, تو کمر کو اپنی جگہ رکھنے کے لیے میں نے ایک پتھر باندھا ہے. حضور علیہ السلام کوئی جواب نہیں دیتے. حضور اپنی چادر ہٹاتے ہیں تو حضور علیہ السلام کے پیٹ پر دو دو پتھر بندھے ہوئے. یہ اللہ کے دین کے لیے محنت. دین تلواروں سے نہیں پھیلا ہے, دین اللہ کے رسول کی محنت سے پھیلا. ہم لوگ بہت عیش پرست ہے, بہت عیاش, آوارہ فطرت, گناہوں میں ڈوبے ہوئے, اور سوچتے کہ ہم جنت میں چلے. میں کہتا ہوں کہ دنیا میں کوئی ایسا بھی انسان ہے جو اپنی نبی کی محنت کو بھلا دے؟ حضور علیہ السلام کے پیٹ پہ دو پتھر. صحابہ رو پڑے, پلٹ گئے. ہم تو ایک ہی پتھر باندھ کے گھوم رہے ہیں, آمینہ کے لال نے تو دو دو پتھر باندھ رکھے. یہ منظر حضرت جابر نے دیکھ, رو پڑے, برداشت نہیں ہوا. بیوی کے پاس پہنچے, غضب ہو گیا. کیا ہوا؟ ہمارے آقا کے پیٹ پہ دو پتھر, ہم انہیں کھانا نہیں کھلا سکتے, آقا کی دعوت نہیں کر سکتے. بیوی نے کہا کر سکتے ہیں, لیکن اکیلے حضور کی دعوت کر سکتے ہیں, کسی اور کی نہیں. کیونکہ ہمارے گھر میں آدھا سیر جو ہے, آدھا سیر جو. آدھا سیر جو آپ کے گجرات میں کتنا ہوتا ہے مجھے نہیں پتا, آدھا سیر جو ہے, جتنا بھی ہے. چلے اس کو سمجھانے کے لیے کہہ دوں آدھا کلو جو ہے. آدھا کلو جو ہے میں پیستی ہوں, بکری کا بچہ ذبح کرو اور حضور کے کان میں جا کے کہنا آپ کو اکیلے کو دعوت ہے, کیونکہ ہمارے دو بچے ہیں, آپ ہیں, میں ہوں, چار ہو گئے. اکیلے حضور آدھا کلو جو میں ہم بھی کھا لیں گے اور بکری کے بچے میں حضور کو بھی کھلا دیں گے. اس طرح سے کان میں کہنا, کسی کو خبر مت ہونے دیں. جابر دوڑے دوڑے گئے, حضور کے کان میں کہا آقا میں نے آپ کے پیٹ پہ دو پتھر دیکھے, میرے گھر میں کچھ نہیں ہے, آدھا سیر جو ہے اور ایک بکری کا بچہ ہے. میری بیوی کو میں نے مشورہ کیا, آپ کو اکیلے کی دعوت ہے, یہ میرے آقا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, دو پتھر پیٹ پہ بندھے. جب کہا آپ کے اکیلے کی دعوت ہے, حضور مسکرا پڑے, کہا او خندق والو جلدی آؤ, ادھر آؤ. سب آئے, کہا مبارک ہو, اللہ نے تمہارے بھوک کے خاتمے کا انتظام کر دیا. تم سب کو جابر کے گھر دعوت ہے, تم سب کو جابر کے گھر چلنے دعوت ہے. یہ دوڑے دوڑے گئے, بیوی سے کہا کہ غضب ہو گیا, کیا ہوا؟ کہا کہ حضور نے پورے لشکر میں اعلان کر دیا, میں نے تمہیں تو پہلے ہی کہا تھا کہ حضور کے کان میں کہنا. ارے اللہ کی بندی, میں نے کان میں ہی کہا, لیکن کہا پھر کہ میں نے کان میں کہا, یہ بھی کہا کہ آپ کو اکیلے کی دعوت ہے, لیکن حضور نے اعلان کر دیا. قربان جائے, میں تھوڑی شرح کے ساتھ سمجھانے کے لیے آپ کے انداز میں گفتگو کر رہا ہوں, اتنی تفصیل روایت میں نہیں ہے, لیکن میں تھوڑا سمجھانے کے لیے آپ کو, تاکہ سب کو بات سمجھ میں آئے. اللہ اکبر. تو کافر کا میں نے حضور کو اکیلے کو دعوت دی, مگر اللہ کے رسول علیہ السلام نے پورے لشکر کو دی. کیا یقین تھا اس خاتون کا, اس نے کہا پھر کوئی بات نہیں ہے فکر کرنے کی, ہم نے حضور کی دعوت کی ہے, حضور کو کھلانا ہمارا کام ہے, لشکر کی دعوت حضور نے کی ہے, لشکر کو کھلانا حضور کا کام. نعرہ تکبیر. ہم حضور کو کھلائیں گے, ہم اللہ کے رسول کو کھلائیں. لشکر کو حضور نے بلائے, حضور کھلائیں. پھر میرے آقا علیہ السلام نے جابر سے کہا, جابر سالن کی ہانڈی نیچے مت اتارنا جب تک میں نہ ہوں, روٹی پکانا شروع مت کرنا جب تک میں نہ ہوں. گھر جا کر بیٹھے, اپنا لعاب نکالا, ہانڈی میں ڈال دیا, لعاب نکالا, آٹے میں ملا دیا, اور خود نہیں کھایا. فرمایا آتے جاؤ کھاتے جاؤ, آتے جاؤ کھاتے جاؤ. حضرت جابر کہتے ہیں پورا لشکر آ کر کے کھاتا گیا, لیکن کھانا کم نہیں ہوا. جب سب کھا چکے تو کہا جابر اب تو آ اور ہم مل کر کے کھائیں گے. جابر کہتے واللہ میں ہانڈی کو دیکھ کر حیران تھا, ہم نے جتنا پکایا تھا وہ زیادہ تھا, یا اب ہانڈی ابل رہی ہے یہ زیادہ ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام کی یہ دعوت حضرت جابر نے کی. یہ حضرت جابر کی, وہی جابر میرے آقا کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے. حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری میرے آقا کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے. آقا نے کہا جابر میں تجھے ایک بات بتا, حدیث پاک کا مفہوم. جی یا رسول اللہ. کیا؟ امام حسین ننھے سے بچے تھے, ننھے سے بچے. فرمایا یہ میرا حسین ہے,
हुजूर ने चूमा, सीने से लगाया, गाल चूमे और कहा जाबिर ये मेरा बेटा हुसैन है। जी या रसूलल्लाह, इसको अल्लाह जो औलाद देगा उनमें से एक बेटा होगा, उसका नाम अली होगा। क्या होगा? उसका नाम अली होगा। मैं ज़ौक़ में लोगों को कहता हूं हुसैन वो हुसैन है जिसके नीचे भी अली है, उसके ऊपर भी अली है, जिसके बाबा को भी अली कहते हैं, जिसके बेटे को भी अली कहते हैं। अल्लाह अकबर। और आका ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन का असली नाम क्या है? बोलो क्या है? कितने साल से मुहर्रम शरीफ सुन रहे हो? पूरी जिंदगी गुजार दी। सुन्नियों के बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए ना। इमाम ज़ैनुल आबिदीन का असल नाम है अली। इमाम ज़ैनुल आबिदीन का असली नाम क्या है? और उनको ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं। ज़ैनुल आबिदीन क्यों कहते हैं? इस ज़ैनुल आबिदीन इसलिए कहते हैं कि वो 24 घंटे में 1000 रकत नमाज नफिल रोजाना पढ़ा करते थे। कितनी नमाज पढ़ते थे नफिल? कितनी पढ़ते थे? हाथ मत उठाना, सिर्फ पूछता हूं, आज से पहले फजर कब पढ़ी थी बताओ सुन्नी? अहले बैत वाले हो ना? अहले बैत तो 1000 रकत नफिल पढ़ते हैं, तुम फर्ज भी नहीं पढ़ते। क्या मुंह दिखाओगे हुजूर? मैं कोई तंज ताना करने नहीं आया आपको, लेकिन इस्लाम माशरा इसी का नाम है कि कम से कम एहतिसाब तो करो अपने हालात का। और क्या, अरे छोड़ो मौलाना, हमने तो गौस पाक का दामन पकड़ा है, वो जन्नत में ले जाएंगे। अरे गौस पाक ने जिन लोगों का दामन पकड़ा था मैं उनका जिक्र कर रहा हूं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन का दामन गौसे पाक ने पकड़ा है, तुमने गौस पाक का पकड़ा, गौस पाक ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन का। वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन 1000 रकत नफिल नमाज रोजाना पढ़ते थे, हम फर्ज भी नहीं पढ़ते। रमजान शरीफ में तरावी पढ़ने में पैर दुखते हैं मेरी कौम के, और 1 घंटे तक के खड़े खड़े भंकस करने के लिए पैर नहीं दुखते। जिस कौम को इबादत के लिए तकलीफ होती हो और गुनाह के लिए तकलीफ नहीं होती, वो कौम इज्जत के साथ जमीन पे कब जी सकती है? ये जो हालात बदले ना, तो किसी के आने जाने से हालात नहीं बदलते, करतूत हमारे ऐसे हैं, हमारे अमाल ऐसे हैं। कुरान कहता है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, तुम पर जो भी मुसीबत आती है वो तुम्हारे गुनाहों की वजह से आती है, वो तुम्हारे अमाल की वजह से आती है। जिस दिन अपने अमाल अच्छे हो जाएंगे अल्लाह उस दिन हमें इज्जत से नवाजेगा, उस दिन वकार से नवाजेगा। मुसलमानों तुम सब करने तैयार हो, अल्लाह वाले बनने के लिए तैयार नहीं हो। तुम सबकी चौखट पे गिड़गिड़ाने के लिए तैयार हो, अल्लाह की चौखट पे गिड़गिड़ाने के लिए तैयार नहीं हो। और याद रखना, हमारे मसाइल का हल किसी की चौखट पर नहीं है। हमारे मसाइल का हल कल भी अल्लाह की चौखट पे था, आज भी अल्लाह की चौखट पर है और कल भी अल्लाह की चौखट पे रहेगा। जब तक खुदा की चौखट से वाबस्ता थे अल्लाह ने तुम्हें इज्जत दिया, वकार दिया, सब कुछ दिया। जब से तुमने खुदा की चौखट को छोड़ दिया, जिल्लत और रुसवाई के दलदल में आज गिराए जा रहे हो। इसलिए होश के नाखून लो, तौबा करो, अल्लाह की तरफ पलटो। अल्लाह की तरफ पलटे बगैर किसी का काम ना बना है, ना कभी काम बन सकता है। ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक है। रोजाना कितनी नमाज पढ़ते हैं? नफिल 1000 रकत। इसीलिए उनका लक़ब क्या है? बोले ज़ैनुल आबिदीन, आबिदों की जीनत। और असली नाम क्या है? अली इब्ने हुसैन इब्ने अली। इनकी पैदाइश से पहले अल्लाह के रसूल ने बशारत दी थी। इमाम हुसैन उस वक्त 5-6 साल के थे। कब मेरे बेटे हुसैन के यहाँ जो बेटा होगा उसका नाम क्या होगा? अली होगा। आका फरमाते हैं वो मेरा अली ऐसा होगा, क़यामत के दिन उसका ऐलान होगा अर्श के नीचे से कि सैयदुल आबिदीन कहाँ है, सैयदुल आबिदीन कहाँ है? तो मेरे हुसैन का बेटा खड़ा होगा कि वो सैयदुल आबिदीन होगा। हुजूर आने से पहले खबर। फिर कहा जब वो मेरा अली, मेरे हुसैन का बेटा अली जवान होगा, फिर उसके घर में कई बच्चे पैदा होंगे, तो उसमें एक बेटा उसके यहाँ भी पैदा होगा, उसका नाम होगा मोहम्मद बाकिर। उनकी पैदाइश की भी खबर हुजूर ने दी। और ये मैं अपनी तरफ से गढ़ के नहीं कह रहा हूं, इसको इमाम इब्ने हजर मक्की मुफ्ती आजम मक्का ने अपनी किताब में लिखा है। क्या फरमाया? उसका नाम क्या होगा? यानी अपने पोते की भी खबर दे रहे हैं और परोते की भी खबर दे रहे हैं, पड़पोते की भी खबर दे रहे हैं कि अली के घर में, अली इब्ने हुसैन ज़ैनुल आबिदीन के घर में मोहम्मद बाकिर पैदा होगा। तो कहा जाबिर, अब सुनो कीदे की बात, ओ जाबिर तेरी मुलाकात मेरे उस बेटे से होगी, यानी तुम्हारा इंतकाल नहीं होगा। कब तक नहीं होगा इंतकाल? जब तक के मेरे हुसैन के बेटे, मेरे हुसैन के पोते मोहम्मद बाकिर से जब तक तुम्हारी मुलाकात नहीं होगी,
اس وقت تک گویا کہ زندگی کی بشارت دی جا رہی ہے، اور فرمایا جب تمہاری ملاقات میرے بیٹے محمد باقر سے ہو تو اس کو میرا سلام کہنا کہ تمہارے نانا نے تمہیں سلام کہا ہے۔ کیا شان اہل البیت ہے، زمانہ جس نبی کو سلام کرتا ہے وہ نبی اہل البیت کو سلام بھیجتا ہے۔ سیدنا امام محمد باقر کو سلام کہا جب وہ پیدا ہونے سے پہلے، برسوں پہلے، اور حضرت جابر سے کہہ رہے جابر تیری ملاقات میرے بیٹے محمد باقر سے ہوگی۔ اس کو محمد باقر کون؟ امام جعفر صادق کے والد، امام جعفر صادق کے والد بزرگوار امام محمد باقر، تو کہا تیری ملاقات جب باقر سے ہونا تو اس کو میرا سلام کہہ دینا۔ اب آئی گئی بات ہو گئی، حضرت جابر کی اتنی لمبی عمر ہوئی کہ داڑھی کے بال سفید ہو گئے، سر کے بال سفید ہو گئے، اور اس عمر میں پہنچ گئے کہ بڑھاپے کی وجہ سے آنکھوں کی بینائی بھی کمزور ہو گئی، گھر سے نکلنا چھوڑ دیا، ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی، آنکھوں کی بینائی کمزور ہو گئی، گھر سے نکلنا چھوڑ دیا، ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی۔ کربلا کے بعد بھی حیات رہے، اس کے بعد بھی حیات رہے، بڑے صدمے دیکھے، بڑے حالات دیکھے، سب کچھ دیکھا، اللہ اکبر، مدینے شریف ہی میں رہتے تھے، اور امام محمد باقر کی پیدائش ہوئی۔ ان کی پیدائش کے بعد حضرت جابر کے شاگرد گھر میں آ کر تعلیم حاصل کرتے تھے، آپ سے حدیث کا درس لیتے تھے۔ آپ نے بڑھاپے کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے آنا جانا چھوڑ دیا۔ پھر کیا ہوا؟ امام باقر مدینے شریف میں پیدا ہوئے، امام زین العابدین کے گھر میں۔ آپ کی عمر 5-6 سال کی ہوئی تو آپ کو کوئی بندہ بیمار پڑا، تو اس بندے نے بلایا کہ حضرت میرے گھر آ جائیں، شہزادہ رسول آپ میرے گھر آ جاؤ گے تو میں اچھا ہو جاؤں گا۔ تو امام محمد باقر اپنے بابا کے خادموں کے ساتھ اس محلے میں تشریف لے گئے۔ 5-6 سال کی عمر ہے، توجہ کرنا، صحابہ اہل البیت کا کتنا احترام کرتے تھے، صحابہ کتنا پیار کرتے تھے، اپنی عمر کو نہیں دیکھا، اپنے منصب کو نہیں دیکھا، اپنے مقام کو نہیں دیکھا، اللہ اکبر۔ امام محمد باقر پر پوتوں کی عمر کے ہیں حضرت جابر کے، لیکن 5-6 سال کے محمد باقر جب گئے تو کسی نے کہا کان میں، اے باقر، اے محمد، تو اس محلے میں تمہارے نانا کے ایک صحابی رہتے ہیں اور ان کا نام جابر ابن عبداللہ انصاری ہے، کیا تم ان سے ملو گے، ان کی زیارت کرو گے؟ تو امام محمد باقر چونکہ وہ اہل البیت تھے، میں نے کہا نا کہ صحابہ کا جتنا احترام اہل بیت نے کیا کوئی نہیں کر سکتا، اور صحابہ نے اہل بیت سے جتنا پیار کیا کوئی نہیں کر سکتا۔ تو امام محمد باقر نے کہا میرے نانا کے صحابی اس محلے میں رہتے ہیں، مجھے لے کر کے چلو، اور پھر آپ وہاں اپنی سواری پہ بیٹھ کے تشریف لے گئے۔ اب اس منظر کو علامہ عبد الرحمن جامی نے جو لکھا ہے میں اس کو اپنے الفاظ کے جامع میں پیش کر رہا ہوں، اپنے الفاظ کے جامع میں توجہ کریں، اللہ اکبر۔ جب آپ کے گھر کے قریب پہنچے تو آپ کے شاگردوں نے کہا اے جابر، پتہ ہے امام حسین کے پوتے علی ابن حسین زین العابدین کے بیٹے محمد باقر آپ سے ملاقات کے لیے آ رہے ہیں، اللہ اکبر۔ فرمایا وہ کیوں آ رہے ملاقات کے لیے مجھ سے، اور وہ ہمارے گھر تک کیوں آ رہے ہیں؟ کہا ملاقات کے لیے۔ کہا تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اگر پہلے بتا دیتے تو آنے کی تکلیف نہ دیتا، وہ جہاں ہے وہیں جا کر میں خود ان سے ملاقات کر لیتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عمر کے کس حصے میں ہے اور محبتوں کا عالم کیا ہے، اللہ اکبر۔ بہرحال فرمایا ٹھیک آتے ہیں تو خیر، فرمایا مجھے اٹھاؤ، پکڑ کر مجھے اٹھاؤ۔ شاگردوں نے اٹھایا تو امام محمد باقر سواری پر تھے، حضرت جابر اپنے گھر کے باہر نکلے، اور باہر نکلنے کے بعد حضرت امام محمد باقر کے کپڑے کے بٹن کھلوائے، اپنے ہاتھ سے بٹن کھولے، اور کھولنے کے بعد سینے کی ہڈی کو یوں ملا اپنی انگلیوں سے، اور اس کو سونگا، اور سونگ کر مسکرائے، مسکرا دیے، اور امام باقر کے کان میں کچھ کہا تو امام باقر بھی مسکرا دیے، یہ بھی مسکرائے، وہ بھی مسکرائے۔ امام باقر چلے گئے تو لوگوں نے امام باقر سے پوچھا باقر انہوں نے تمہارے کان میں کہا کیا تھا جو تم مسکرا پڑے؟ تو کہا میرے کان میں کہا تھا باقر تم وہ خوش نصیب بیٹے ہو کہ تمہارے نانا نے تمہیں پیدا ہونے سے پہلے سلام کہا ہے، اور وہی سلام کی امانت لے کر میں اب تک زندہ تھا، اس لیے وہ امانت اب آپ قبول کر لیں، وہ سلام قبول کر لیں۔ اور ادھر حضرت جابر سے شاگردوں نے پوچھا حضور آپ کیوں مسکرائے تھے انگلیاں سونگ کر؟ فرمایا واللہ جو خوشبو میرے نبی کے جسم سے آتی تھی میں نے باقر کے سینے پہ جب ہاتھ ملا وہی خوشبو باقر کے سینے سے آ رہی۔
تھی، نہ، خوشبوئے سبحان اللہ۔ مصطفیٰ کو میں نے سونگا تو سونگ کے مسکرا دیا، اور آقا نے جو سلام بھیجا تھا وہ سلام پہنچا دیا، اور پھر شاگردوں سے فرمایا، شاگردوں آج تک میری زندگی کی گارنٹی تھی